बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 2 अक्टूबर 2022 बरोज़ इतवार 6 रबीउल अव्वल बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और सऊदी अरब की रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन अपडेट हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दें ताकि आप तक तमाम खबरें पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई अपडेट्स हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शहज़ादा फैसल बिन फरहान से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का रब्ता। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान को अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन ने टेलीफोन किया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक रब्ते के दौरान सऊदी अरब और अमरीका के दरमियान ताल्लुकात के पहलुओं और मुख्तलिफ शोबों में ताउन मजबूत बनाने और उन्हें तरक्की देने का जायज़ा लिया गया। एक हफ्ते में 12,000 से ज़्यादा गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार, 8,000 डिपोर्ट कर दिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान रहाइश काम और सरहदी हिफाजत ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों से तफ्तीशी टीमों ने 12,000 से ज़्यादा गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार किया है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी ने वज़ारत दाखिला की रिपोर्ट के हवाले से बताया कि तफ्तीशी कार्रवाइयाँ 22 से 28 सितंबर 2022 तक जारी रही हैं, जिसमें 12,436 गैर कानूनी तारकीन को हिरासत में लिया गया। रिपोर्ट के मुताबिक 6,911 तारकीन इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब पाए गए, जबकि 3,249 गैर मुल्कियों को सरहदी हदूद की खिलाफ वर्जी के जुर्म में गिरफ्तार किया गया। 2,276 तारकीन को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया। 198 अफराद को गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब की सरहद अबूर करते हुए गिरफ्तार किया गया। और वज़ारत दाखिला की रिपोर्ट में बताया गया कि 8 अफराद को गैर कानूनी गैर मुल्कियों को पनाह देने, उनको जॉब देने और ट्रांसपोर्ट देने के जुर्म में भी गिरफ्तार किया गया है। बयान में कहा गया 47,388 गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का प्रोसेस जारी है। इनमें से 44,362 मर्द और 3,026 खवातीन हैं। 36,984 के पास अपने ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स नहीं थे, उन्हें डॉक्यूमेंट हासिल करने के लिए एम्बेसी से रजू करने का मौका दिया गया है, जबकि 2,559 के सफ़र की कार्रवाई मुकम्मल की जा रही है। 8,028 को सऊदी अरब से डिपोर्ट किया गया है। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन वतन को सफरी, रहायशी या मुलाजमत की सहूलत देना जुर्म है। जो शख्स भी उनके साथ ताउन करेगा 15 साल कैद और 10 लाख रियाल जुर्माने की सज़ा होगी। रियाद में फ़िलिपाइनी कम्युनिटी की जानिब से रज़ाकाराना सफाई की मुहिम। सऊदी अरब में रियाद रीजन के मेयर शहज़ादा फैसल बिन अब्दुल अज़ीज़ बिन नयाफ ने फ़िलिपाइनी कम्युनिटी की जानिब से रज़ाकाराना तौर पर तफरीही मुकाम की सफाई मुहिम को सराहते हुए भरपूर ताउन करने का वादा किया है। आज़ाद न्यूज़ के मुताबिक मेयर रियाद रीजन ने अपने ट्वीट में कहा, रियाद में मुकीम फ़िलिपाइनी कम्युनिटी की जानिब से रज़ाकाराना काम देख कर खुशी हुई। न सिर्फ उनके बल्कि हर उस शख्स के साथ भरपूर ताउन किया जाएगा जो दारुल हुकूमत में रज़ाकाराना तौर पर काम करेगा। जद्दा कोनरेट में कच्ची आबादियों को गिराने वाली कमेटी ने अलदर और अलफजल मोहल्लों में काम गिराने का शुरू कर दिया। नोटिफिकेशन का मरहला ख़त्म होने के बाद और घरों को जो है वो खाली कर दिया गया और उम्मे सलम और किलो 14 में कच्ची आबादियों के घरों से भी जो सर्विसेज हैं उसको अलग करना शुरू कर दिया गया है। कमेटी ने उन जो मोहल्लों के रहायशी हैं उनको कमेटी के हेडक्वार्टर के ज़रिए और जद्दा म्यूनसिपैलिटी की वेबसाइट के ज़रिए अपने जो सर्विसेज हैं फ्राहम करने के तसलसल की तस्दीक की, जिनमें सबसे नुमायाँ सामान की मुंतकली है, खाने की बास्केट्स हैं, मुस्तकिल रहाइश की सर्विसेज हैं, आर्जी रहाइश तक मुआवजा और मुस्तकिल रहाइश और मुआवजे के लिए दरख्वास्त देने की खिदमात शामिल हैं। उन्होंने बताया कि जो कच्ची बस्तियां मुकम्मल हो चुकी हैं और हटाई जा रही हैं उनकी रकम 32 कच्ची आबादियों में से 31 है और बाकी मानदा कच्ची आबादियों को इस अक्टूबर के दौरान जो है वो हटा दिया जाएगा। उन्होंने कच्ची आबादियों के जो रहायशी हैं उनसे मुतालबा किया वो जल्द अज जल्द मुआवजे की अदायगी के तरीक़ाकार को जो है वो मुकम्मल करें और अपने मतलूबा जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको भी जमा करवाएं। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए खसूसी दस्तों ने रियाद और असीर के इलाकों में तजारती सरगर्मियों में इस्तेमाल होने वाली 16 क्यूबिक मीटर से ज़्यादा मुकामी लकड़ी और चारकोल को कब्ज़े में लेकर माहौलियाती निज़ाम की खिलाफ वर्जी करने वाले 27 शहरियों को गिरफ्तार कर लिया। स्पेशल फोर्सेस बराए माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के तर्जुमान कर्नल अब्दुर्रहमान अल उतैबी ने कहा कि उनके खिलाफ कानूनी तरीक़ाकार का इतलाक़ किया गया था और ज़ब्त शुदा मिक़दार को वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत के मजाज हुकाम के हवाले कर दिया गया और जो है तजारती सरगर्मियों में मुकामी लकड़ी और चारकोल इस्तेमाल करने की सज़ा 32,000 रियाल फी मकाम मीटर तक जुर्माना है। विजिटर्स के लिए मेडिकल इंश्योरेंस में क्या सहूलियात होती हैं। सऊदी अरब में विज़िट वीज़े पर आने वालों के लिए तिबी बीमा पॉलिसी का हसूल लाजमी होता है, जिसके बगैर उनका वीज़ा स्टैंप नहीं होता। फैमिली विज़िट वीज़े में जो है यहाँ पर उनके जो काउंसिल ऑफ कोऑपरेटिव हेल्थ इंश्योरेंस है उसके कानून के मुताबिक विज़िट वीज़े पर आने वालों को इंश्योरेंस पॉलिसी जो दी जाती है उसकी लिमिट 1 लाख रियाल तक होती है।
انشورنس کمپنیاں اس بات کی پابند ہوتی ہیں کہ ضرورت پڑنے پر وہ تمام میڈیکل وہ ٹریٹمنٹ دیں۔ کونسل آف کوآپریٹو ہیلتھ کی جانب سے بتایا جاتا ہے کہ زائرین کے لیے میڈیکل انشورنس کا مقصد وزٹ ویزے پر آنے والوں کو بہترین طبی سہولتیں فراہم کرنا ہے۔ قانون کے مطابق انشورنس کمپنیاں اس بات کی پابند ہیں کہ وہ وزٹ ویزے پر آنے والوں کو طبی سہولتیں دیں، اور کونسل کی جانب سے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے ویب سائٹ پر منظور شدہ انشورنس کمپنیوں کی لسٹ بھی اپلوڈ کی جاتی ہے۔ زائرین یا ان کے رشتہ دار یا جن کی زیر کفالت وہ وزٹ ویزے پر سعودی عرب آتے ہیں، ان کو یہ سہولت دی گئی ہے کہ وہ ایسی کمپنیوں کے خلاف کمپلین کرا سکیں جو ضرورت پڑنے پر میڈیکل کی فیسلٹی نہیں دیتی۔ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ وزٹ ویزے پر آنے والے زائرین کو جب سہولت نہیں ملتی تو وہ لا علمی کی بنیاد پر وہ چپ ہو جاتے ہیں یا کیش پر میڈیکل کروا لیتے ہیں۔ حالانکہ انشورنس کونسل ہے اس کی جانب سے ویب سائٹ www.cchi.gov.sa پر شکایت درج کرانے کی سہولت موجود ہے۔ کھلی گاڑی میں سامان کے لیے مخصوص جگہ پر بیٹھنا خلاف قانون۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے انتباہ جاری کیا ہے کہ کھلی گاڑی میں سامان کے لیے مخصوص جگہ پر بیٹھ کر سفر نہ کیا جائے اور اس سے مسافروں کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق محکمہ ٹریفک نے ٹویٹر پر بیان میں کہا کہ مسافروں کے لیے کھلی گاڑی میں سامان کے لیے مخصوص جگہ پر بٹھانا ٹریفک قانون کی خلاف ورزی ہے اور اس پر سزا مقرر ہے۔ محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے کہ اچانک گاڑی ٹریفک حادثہ ہونے کی صورت میں ایسے لوگوں کی زندگی خطرے میں پڑ جاتی ہے جو نشستوں کی بجائے سامان کے لیے مخصوص جگہ پر بیٹھ کر سفر کرتے ہیں۔ تیز رفتار ڈرائیونگ کے دوران حادثہ رونما ہونے پر ایسے لوگ عام سواریوں کے مقابلے میں زیادہ زخمی ہوتے ہیں اور ان کے زخم بھی شدید نوعیت کے ہوتے ہیں۔ دبئی میں اڑنے والی جو کار ہے اس کی پہلی عوامی پبلک کے لیے پرواز کے لیے تیار۔ دبئی میں اڑنے والی کار اپنی پہلی عوامی پرواز کے لیے تیار ہے۔ یہ فلائنگ کار ایک ذہین فلائٹ کنٹرول سسٹم اور خود مختار آٹومیٹک فلائٹ سسٹم سے لیس ہے۔ خلیجی میڈیا کے مطابق اگلے مہینے دبئی میں ہونے والے جو جیٹیکس گلوبل 2022 میں ایک معروف ٹیک اور الیکٹرانک گاڑیاں بنانے والی کمپنی ایکسپینگ اس کی جانب سے بنائی گئی فلائنگ کار کی پہلی عالمی عوامی پرواز کا مظاہرہ کیا جائے گا۔ اس الیکٹرک عمودی اور ٹیک آف اور لینڈنگ والی فلائنگ کار کو X2 کہا جاتا ہے۔ یہ کار ایکسپینگ کے ذریعے آزادانہ طور پر تیار کی گئی مستقبل کی گاڑیوں کی نسل میں ایک تازہ ترین اضافہ ہے۔ دبئی میں خصوصی عوامی پرواز امارات میں اس کے آفیشل پارٹنر دبئی چیمبر آف کامرس کے تعاون سے منعقد کی جائے گی۔ آؤٹ لیٹ 2022 وہ ریاض میں شاپنگ فیسٹیول۔ سعودی جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی نے سعودی عرب میں اپنی نوعیت کے پہلے آؤٹ لیٹ 2022 شاپنگ فیسٹیول کا اعلان کر دیا۔ عرب نیوز کے مطابق 2 ہفتے کا آؤٹ ڈور فیسٹیول وہ شروع ہو رہا ہے۔ فیشن، گھریلو لوازمات اور بین الاقوامی ماہرین کے ڈیزائن کردہ کاسمیٹک مصنوعات پر 70% تک کی خصوصی رعایت پیش کرے گا۔ سعودی جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا کہ ریاض میں ہونے والا یہ پروگرام ایک اہم انیشیٹو ہے۔ مکہ مکرمہ میں سب سے زیادہ گرمی درجہ حرارت 41 سینٹی گریڈ۔ سعودی عرب میں قومی مرکز برائے موسمیات کا کہنا ہے کہ ہفتہ کو مکہ مکرمہ میں سب سے زیادہ درجہ حرارت وہ 41 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ سب سے کم ابھا اور الباحہ میں رہا جہاں 14 سینٹی گریڈ رہا۔ سبق نیوز نے موسمیات کے قومی مرکز کے حوالے سے بتایا کہ یمبو میں 40، دمام اور الحصہ میں 39، مدینہ منورہ اور جدہ اور جازان میں 38 اور ریاض، الخرج، حفر الباطن، الکنفذہ، شرورہ اور وادی الدواسر میں درجہ حرارت 37 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ تبوک، سکاکا، رفح اور الوجہ میں 36، جبکہ بریدہ، ارعر، الدوادمی، المجمع اور القریات میں 35، نجران، بیشہ اور طریف میں 34، حائل اور طائف میں 33، جبکہ ابہا، الباحہ میں درجہ حرارت زیادہ سے زیادہ 28 ڈگری رہا۔ موسمیات کے قومی مرکز کے مطابق کم سے کم درجہ حرارت ابہا اور الباحہ میں ریکارڈ کیا گیا جو کہ 14 سینٹی گریڈ تھا۔ مرکز نے بیان میں کہا کہ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں موسم معتدل رہے گا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے مطابق آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں آپ کو بتائیں گے کہ مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو ریال کا ریٹ کیا ملے گا۔ پاکستان کے لیے آج فوری بینک دے رہا ہے 60 روپے 20 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 59 روپے 84 پیسے، طویل راجی دے رہا ہے 59 روپے 72 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 60 روپے 2 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 60 روپے 10 پیسے اور ٹیلی منی دے رہا ہے 60 روپے اور 5 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 24 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 21 روپے 25 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 21 روپے اور 57 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے اور 36 پیسے، منی گرام 21 روپے 33 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 47 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔